अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान जाम मोहम्मद अरशद। आज हम आए हुए हैं बहावलपुर चोलिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज में। हमारे साथ हैं चोलिस्तान यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मजहर अयाज साहब। इनसे चोलिस्तान यूनिवर्सिटी के बारे में कुछ बात करते हैं। आज ये नए भी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, उस बारे में भी बात करते हैं, और यूनिवर्सिटी कितना ग्रो कर रही है, यूनिवर्सिटी के लिए कितना ये काम कर रहे हैं। इनको आए थोड़ा ही अरसा हुआ यूनिवर्सिटी में, लेकिन ये बहुत ज्यादा मुतहरिक नजर आ रहे हैं, बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। असलम सर, कैसे हैं जी आप? जी, वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह सर, बहुत पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो वाइस जी चांसलर बनने की। जी, शुक्रिया जनाब, बहुत मेहरबानी आपकी। सर, भावलपुर चोलिस्तान यूनिवर्सिटी को ज्यादा अरसा नहीं हुआ, तकरीबन 4 एक साल हुए हैं मेरे अंदाजे से, और माशाल्लाह 4 साल में बहुत ज्यादा ग्रो किया इसने, बहुत नाम बनाया। आज भावलपुर में भावलपुर चोलिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज एक नाम बन चुका है, एक ब्रांड बन चुका है। तो क्या कहेंगे आप इस बारे में? जी, बहुत शुक्रिया जनाब। ये अल्हम्दुलिल्लाह जो प्रोजेक्ट है, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और बलीवर रहमान साहब ने इसको शुरू करवाया था, और आज ये अल्हम्दुलिल्लाह आप अपने फलने फूलने और तरक्की की राह पे चल रहा है। लेकिन इसमें अभी भी उनकी पैटर्नाइजेशन की ज़रूरत होगी, और उन्होंने अभी भी थोड़ा सा ख्याल रखना है, जो कि मैं समझ रहा हूँ कि हमारी ज़रूरियात से कम हमें इसके बारे में थोड़ा सा अंडर एस्टिमेट किए जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त यूनिवर्सिटी जो है उसमें साउथ पंजाब से 2500 के करीब स्टूडेंट मौजूद हैं, जिसमें मेल और फीमेल काफ़ी मिकदार में हमारे पास स्टूडेंट्स डिफरेंट डिग्री प्रोग्राम्स में तालीम के अपने मराहल तय कर रहे हैं। हमने उनकी वेलफेयर के लिए, ग्रोथ के लिए, और जो इलाके में मायूसी पाई जाती है उसको दूर करने के लिए हमने डिफरेंट स्किल टाइप के प्रोग्राम्स, स्किल लर्निंग के प्रोग्राम शुरू किए हैं, कि ताकि जो बच्चे हैं और या जो हमारे जवान हैं वो उस महरूमी की सोच से बाहर निकलें। उनको हम शार्ट कोर्सेज इंशाल्लाह कराने ये जा रहे सर, हैं। मैं थोड़ी सी आपकी बात काट रहा हूँ। ये आपने खुद ये बात शुरू कर दी, मैं इस पे बात करने वाला था। ये जो शॉर्ट कोर्सेज हैं, इस पे आप अब काम शुरू कर रहे हैं, ये मैंने सुना है और मेरे इल्म में आया है। इस पे मैं आपसे ये सवाल भी करने वाला था, आपने खुद शुरू कर दिया है। तो ये शॉर्ट कोर्सेज जो है, इस पे कोई तालीम की पाबंदी है, इसमें कोई उम्र की पाबंदी है? और ये आप इस पे जरा रोशनी डालें तफसील से कि ये कितना है कि हमारे इलाके के लोगों के लिए, हमारे जो बच्चे यहाँ बेरोजगार फिर रहे हैं, जो जिनको काम नहीं मिलता, जिनको तजर्बा नहीं है, उनके लिए कितना मुफीद होंगे ये कोर्सेज? जी जी, बहुत मेहरबानी। ये हम 3 दिन से लेकर 3 महीने तक के डिफरेंट शॉर्ट कोर्सेज जो नए हैं वो शुरू करने वाले हैं, जिनमें ना कोई उम्र की कैद होगी और ना ही कोई तालीम की कैद होगी। इसमें तमाम मर्द हजरात, बच्चे और इवन बड़े बूढ़े जिनका शौक है काम करने का, सीखने का, उनको हम डिफरेंट सर्टिफिकेट्स और उसके अलावा डिप्लोमाज और शॉर्ट कोर्सेज के जो दूसरे मुतल्लिका डॉक्यूमेंट्स होंगे वो हम उनको देंगे, ताकि वो ज़िंदगी में अपनी आसानी पैदा कर सके। और इसके अलावा जो है ना, उन बच्चों को आईटी के शोबे में, फ्रीलांसिंग के शोबे में, और इवन के हम मालियों के भी शॉर्ट कोर्सेज शुरू करा के, जो माली यहाँ से जाएगा हमारे इदारे से तालीम हासिल करके, सीख के, तो वो आगे बेहतरीन किस्म का इंसान अपने आप को पाएगा। हमने यहाँ पे कुछ ऐसे कोर्सेज भी इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं जिसमें जैसे बी फार्मिंग है, और इसके अलावा बाई प्रोडक्ट्स हैं या वैल्यू एडिशंस हैं, उनके ऊपर जो हमारे बच्चे हैं, खवातीन हैं और मर्द हजरात हैं। बी फार्मिंग में क्या क्या जाता है, क्या? बी फार्मिंग जी ये है कि आप शहद की मक्खी किसी इलाके में खुद ही पालेंगे एक डब्बे में, वो मक्खी आपके लिए काम करके आपके लिए शहद पैदा करेगी, आपके रोजगार के आपके रोजगार का। और आपने देखा है कि ये जो खालिश शहद है वो मार्केट में अच्छी खासी मिकदार में महंगा मिलता है। वो आपके मजदूर हैं जो आपको कमा के देंगे और आपने जस्ट आगे उसकी मार्केटिंग करनी है। जबरदस्त, बहुत अच्छा। तो इस तरह के अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने इदारे में डेवलपमेंट के काम के ऊपर भी फोकस किया हुआ है, और हम ये चाह रहे हैं कि यहाँ पे हमारे जो एनिमल्स हैं, ग्रीन हाउस गैसेस जो आजकल बहुत बड़ा एक इशू है पूरी दुनिया में, और फूड सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा इशू है,
کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑا ایشو ہے، تو ہمارے اینیمل اور ہمارے ریسرچرز اس لیول پہ کام کر رہے ہیں کہ الحمدللہ بہت جلدی ہم ان کو کوئی اچھی خبر سنائیں گے کہ ہم کون سی فصلیں اگائیں جن سے جو گرین ہاؤس گیسز ہیں، امونیا ہے، میتھین ہے، کاربن مونو آکسائڈ ہے، یا اوزون کی جو مخالفت کرنے والے یا خراب کرنے والی گیسز ہیں، ان کو ہم کیسے ریڈیوس کریں، کیونکہ آج کل یہ ترقی یافتہ، ترقی پذیر اور جو دوسرے غریب ممالک ہیں، یہ ان سب کا ایک ایشو ہے. تو وہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہماری یونیورسٹی علاقے میں اور صوبے میں، ملک میں اور پوری دنیا میں ایک گیم چینجر کے طور پر ثابت ہو. اور انشاءاللہ تعالی عزیز اس میں ہم بڑے سالڈ بیسز پر ورک ہم نے سٹارٹ کر دیا ہے. کچھ پائلٹ پروجیکٹس بھی ہم نے سٹارٹ کر دیے ہیں، اور وہ انشاءاللہ تعالی عزیز بہت جلدی ہمیں ان کے رزلٹ ملنا شروع ہو جائیں گے. سر یہ جو آپ نے چھوٹے ڈپلومے شروع کیے ہیں، جتنے بھی یہاں پہ ان میں عمر کی کوئی پابندی نہیں ہے، تعلیم کی کوئی پابندی نہیں ہے، جب یہ شارٹ کورسز کر لیں گے تو اس کے لیے آپ ان کو کیا کوئی سرٹیفکیٹ، کوئی ڈپلومہ وغیرہ دیں گے؟ جی بالکل. ہر 3 دن سے لے کر 3 ماہ تک کا جو ہمارا پروگرامز ہیں، ڈیفرنٹ پروگرام ہے، تقریباً ہمارے فیکلٹیز نے اور ہم نے مل کے دن رات کی محنت سے 120 پروگرام ان علاقے کے لوگوں کے لیے، ایون کہ پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے ہم نے ڈیزائن کیے ہیں کہ ہماری یونیورسٹی ان کے لیے ایک مشعل راہ ہو. وہ یہاں پہ آئیں تو یہاں سے کچھ سیکھ کے جائیں اور اپنی زندگی میں اور اپنے ماحول میں، اپنے جو علاقے ہے اس میں آسانی پیدا کریں. یہ ہمارا انشاءاللہ تعالی جیسے کہ وی صاحب نے بتایا کہ جو اب یہ شارٹ کورسز شروع کر رہے ہیں، خاص طور پہ ان بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جس میں عمر کی بھی پابندی نہیں ہے، تو یہ بہت فائدہ مند ثابت ہونے والے ہیں. یہ ان کا وی صاحب کا بہت بڑا اقدام ہے جو یہ اٹھا رہے ہیں. جو بچے بے روزگار پھر رہے ہیں، جن کو کام نہیں ملتا، جو کہتے ہیں تعلیم نہیں ہے ہم کیا کریں، یہ بہترین ان کو یہ مواقع فراہم کر رہے ہیں. ان کو یہ سرٹیفکیٹ دیں گے اور یہ جہاں پہ وہ اسکل حاصل کریں گے اور آگے وہ انشاءاللہ اپنی زندگی میں، اپنا روزگار میں آسانیاں پیدا کریں گے. تو اس سب آپ کے لیے آخری سوال ہے، یہ یونیورسٹی چولستان یونیورسٹی یہ مسلم لیگ نون کا لگایا ہوا پودا ہے، اور اب دوبارہ مسلم لیگ نون کی حکومت آنے جا رہی ہے، تو آپ ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے وزیر اعظم کے لیے کہ وہ اس یونیورسٹی کے لیے مزید کیا کرتے ہیں؟ آپ کو کیا کس چیز کی ضرورت ہے؟ یونیورسٹی کو اپنا کیا مواقع فراہم وہ کر سکتے ہیں؟ تو ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ اس کے لیے ایک میں مصرع کہوں گا، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساتھی. ہمارے پاس جو فیکلٹی ہے اس وقت وہ تقریباً 100 کے قریب ہمارے ٹیچرز ہیں، جن میں پروفیسر، ایسوسیٹ پروفیسر شامل ہیں، لیکچرر شامل ہیں، اسسٹنٹ پروفیسر شامل ہیں. اور الحمدللہ ہمیں یہ ایک میں پراؤڈ فیل کرتا ہوں بتانے میں کہ ان میں سے 99% پی ایچ ڈی ہیں، جن میں سے کافی سارے فارن کوالیفائڈ ہیں، اور ان کی مہربانی کہ وہ پاکستان میں آئے ہیں سرو کرنے کے لیے. تو ہمارے پاس اگر گورنمنٹ ہمیں پیٹرونائز کرے، ہماری سرپرستی کرے، تو ہم انشاءاللہ تعالی عزیز اس علاقے میں ایک انقلاب پیدا کر سکتے ہیں. اس علاقے کے گیم چینجر ہم ثابت ہو سکتے ہیں کہ یہاں کے لوگوں کی جو زندگی کی آسانیاں ہیں ان میں ہم کافی ساری کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں. ملک اور قوم کی جو ہماری کافی سارے مسائل ہیں ان کا حل شاید ہمارے پاس موجود ہو اگر ہمیں پراپر پلیٹ فارم دیا جائے، پراپر ہمیں فیسلٹیز دی جائیں، اور اگر جو کمی بیشیاں ہیں ہماری ریسرچ کی یا لیبز کی اگر ان کو دور کیا جائے، تو انشاءاللہ تعالی عزیز میں نہیں سمجھتا کہ اگلے 3-4 سال میں ہم جو آگے پوٹینشل یا ریسرچ دیں گے وہ اس قابل ہوگی کہ اس کو آپ ایک پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر دیکھیں اور پوری دنیا اس کو اڈاپٹ کرنے کے لیے تیار ہوگی. یہ تو ناظرین یہ تھے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد مظہر ایاز صاحب، اور ان سے ہم بات کر رہے تھے، اور آپ کے لیے یہاں بہاولپور کی عوام کے لیے یہ بہت سرگرم نظر آ رہے ہیں، اور حکومت سے بھی انہوں نے یہ اپیل کیا کہ اگر گورنر صاحب ہماری مزید سرپرستی کریں تو یہ یونیورسٹی بہاولپور کے لیے، بہاولپور کی عوام کے لیے، بہاولپور کے بچوں کے لیے انقلاب لا سکتی ہے. جی